बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अफगानिस्तान और भारत को एक बार फिर ठोक दिया है। जी नाज़रीन, मुतअद्दिद अहम तरीन कमांडर जो हैं वो भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के मारे गए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी एक और शर्मनाक रुसवाई जो है वो भारत के मुकद्दर में आई है। नाज़रीन, भारतीय सैकड़ों फौजियों की मौजूदगी के अंदर, बल्कि हजारों फौजियों की मौजूदगी में कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि जदीद तरीन मशीनरी और हजारों फौजियों की मौजूदगी में भारतीय जो फौजी है वो टैंक समेत जो है वो उसकी मौत वाक़ई हो गई है। किस तरह से, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने कल जिस तरह से अफगानिस्तान को कंधार तक ठोका है, वहां तक हमला किया गया ड्रोन्स के जरिए, उसके बाद से लेकर सरहदों के ऊपर कशीदगी बड़ी हुई है और दहशतगर्दों की बड़ी तादाद जो कि पाकिस्तान के अंदर इन खुफिया सुरंगों के जरिए दाखिल हो रही थी उसको रोक दिया गया है, क्योंकि ये सुरंगें तबाह कर दी गई हैं और इनको ब्लॉक कर दिया गया है। कोई भी अब पाकिस्तानी हदूद में दाखिल कम अज कम चमन के रास्ते नहीं हो सकेगा। दूसरी जानिब नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन खबर है वो ये है कि आज फितनउल हिंदुस्तान, फितनउल ख्वारिज के खिलाफ बहुत बड़े लेवल पर जो है वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए हैं। इन ऑपरेशंस के अंदर रोजाना की बुनियाद पे दहशतगर्दों को तो मारा जा रहा है, लेकिन नाज़रीन आज जो दहशतगर्द मारे गए हैं ये टॉप कमांड जो है वो दहशतगर्दों की इस वक्त कंसीडर की जाती है। अमूमन ये हो रहा है नाज़रीन के जो यहाँ पे वो अपने कमांडर्स तैनात करते हैं, यानी जो जूनियर होते हैं फिर वो सीनियर होते हैं और जो इन्होंने एक तरतीब रखी होती है कि ये मारा गया तो ये लीड करेगा, ये मारा गया तो ये लीड करेगा, तो उनकी तादाद एक ही दफा में बाज़ औक़ात जो है वो पूरी की पूरी इन्होंने जो 10-12 डिसाइड किए होते हैं वो मारे जाते हैं। कल जिस तरह से हमने आपको बताया कि एक दावत के अंदर अटैक किया गया था, ये ड्रोन अटैक में बड़ी तादाद में दहशतगर्द कमांडर्स मारे गए जिनकी ये दावत थी। तो उसके बाद आप यूं कह लीजिए कि कमांड से खाली हो गया था ये, और फिर जो है हंगामी तौर पे इन्होंने दहशतगर्दों के कुछ नए कमांडर तैनात किए, लेकिन नाज़रीन आज वो भी 9 जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं। ये नाज़रीन ये टांग का जो इलाका है खैबर पख्तूनख्वा में, वहां पर एक बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है। ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था। सिक्योरिटी इदारों ने इलाके को घेरे में लिया और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इन तमाम दहशतगर्दों को, जिनकी तादाद 7 बताई जाती है, ये वहां पे मारे गए और दीगर 2 कार्रवाइयों के अंदर 2 मजीद दहशतगर्द जो हैं वो मारे जा चुके हैं। ये नाज़रीन बहुत बड़ा झटका जो है वो भारत के लिए और हिंदुस्तान, इसके लिए अफगानिस्तान के लिए है, क्योंकि इन दिनों जो इनकी कमांड, हाई कमांड मारी गई है, उसके बाद तैनात होने वाले ये लोग थे जो कि आज उड़ा दिए गए हैं। तो ये बड़ी गैर मामूली चीज़ें इस वक्त अंजाम दी जा रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने एक तो अफगानिस्तान के अंदर घुसकर भी बड़ी कार्रवाई अंजाम दी है। नाज़रीन, इस वक्त जो हवाई अड्डा है ये ख़ास तौर पे अफगानिस्तान के अंदर बगराम एयरबेस जो है उस पर काफ़ी ज़्यादा अफगानी जो है वो कीमत बढ़ाने की अपनी कोशिश कर रहे हैं। जी लें जी, भारत ने जो है उस अड्डे को हासिल कर लिया है तो ये यहाँ पे पहुँच गया है, तो यहाँ पे जहाज़ उतर रहे हैं उनके। तो नाज़रीन, बगराम को अगर देखा जाए तो बगराम को स्ट्रेटेजिकली बड़ा गैर मामूली इसलिए नहीं है, पाकिस्तान के पास ऐसे अड्डे मौजूद हैं, लेकिन बगराम एयरबेस पहले रशिया ने तामीर किया था और बाद में इसको मजीद जो है वो बेहतर किया था अमेरिका ने। अब उसके बाद आपने देखा कि इसी बगराम एयरबेस के ऊपर जो है वो पाकिस्तान ने कहा था जी कि चूंकि चाइना जो है उससे ये नज़दीक पड़ता है और पाकिस्तान से भी ये नज़दीक है, तो भारत जो है उसको यहाँ पे अपने कदम जमाने के हवाले से ज़रूरत है कि जी ताजिकिस्तान से उसकी छुट्टी हुई है तो अब जो है वो यहाँ पे अपने कदम जमा ले। और यहाँ से आप यूँ कह लें 260 किलोमीटर के फासले पे पाकिस्तान के अहम एरियाज मौजूद हैं, जबकि चाइना से भी नज़दीक है। तो अब अमरीका के हवाले से देखें तो अमरीका को चाइना यहाँ पे तैनात नहीं होने देगा
اور پاکستان بھارت کو نہیں یہاں پہ ٹکنے دے گا، کیونکہ بھارت جو ہے بیک وقت چائنا اور پاکستان دونوں کے اوپر نظر رکھ سکتا ہے اس بگرام ایئر بیس کی وجہ سے۔ لیکن پاکستان کے پاس یہ کیپیبلٹی موجود ہے، اگر اعلانیہ طور پہ یہ چیزیں ہوتی ہیں تو پاکستان کی جانب سے یہ بگرام ایئر بیس جو ہے اس کو تباہ کرنے کا فریضہ بھی انجام دینے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ تو جو یہ اس چیز پہ بہت زیادہ بگلیں بجا رہے ہیں جی کہ بگرام ایئر بیس ان کے حوالے کر دیا گیا ہے، تو لیز پہ یہ ڈیفینیٹلی چائنا لے سکتا ہے، اور چائنا کی پہلے بات چیت بھی ہوئی تھی، لیکن اب جو ہے یہ اپنا ریٹ بڑھانے کے لیے اس وقت جس طرح کا ان کا طریقہ کار ہے، یہ اب وہاں پہ بھارتی طیاروں کو اتروا رہے ہیں، بار بار موومنٹ ہو رہی ہے طیاروں کی۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ پاکستان کے ساتھ جو مغرب ہے وہاں سے ایک فل جو وار ہے وہ پاکستان پہ امپوز کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوسری جانب ناظرین، بھارت کی اپنی کنڈیشن کیا ہے؟ آپ اندازہ لگائیے، پوری دنیا میں بھارت کا مذاق بنا ہوا ہے۔ ایک تو ناظرین بھارت کو دھچکا بڑا یہ لگا ہے کہ بھارت جو ہے وہ اس وقت جس وجہ سے کافی زیادہ پوری دنیا کے اندر رسوا ہو چکا ہے، وہ یہ ہے کہ سری لنکا کے اندر آپریشن کے دوران ایک ویڈیو جاری کی گئی ہے، جو بھارت کا ہیلی کاپٹر ہے وہ ناظرین وہاں پہ MI-17 ہیلی کاپٹر ہے، یہ بڑا جدید ترین ہیلی کاپٹر ہے، تو اس کو غلط جگہ پہ ان کے پائلٹ نے اتار دیا اور اس کے بعد دھکے لگا کے اس کی چڑھ میں سے اس کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ ان کی اصل جو ہے وہ کمزوری ہے کہ ان کی ٹریننگ نہیں ہوتی ہے، تو جس کی وجہ سے یہ دنیا میں ذلیل ہوتے ہیں۔ پہلے آپ کو پتا ہے ان کے جو پریزیڈنٹ ہے ان کا بھی ایک جو ہے وہ ہیلی کاپٹر جو ہے وہ اسی طرح سے پھنس گیا تھا اس میں، اور اس کو بھی یہ دھکا لگا کے وہاں سے نکال رہے تھے۔ تو یہ ان کی حقیقت ہے۔ دوسری جانب ہوا کیا ہے ناظرین، راجستھان کے اندر آپ کو پتا ہے جنگی مشقیں کی ہو رہی تھیں، اور یہ نہر کے اندر جو ہے وہ جنگی مشقیں کر رہے تھے۔ یہ اندرا گاندھی نہر کے اندر ناظرین یہ ٹینک جو ہے وہ گرا ہے، اور ٹینک کے اندر جو موجود اس کے فوجی جوان تھے وہ ناظرین ان میں سے ایک کو بچایا گیا، دوسرا مارا گیا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ 5 گھنٹے لگے، ان کے پاس جدید ترین مشینری بھی وہاں پہ موجود تھی، چونکہ ایکسرسائزز جب ہو رہی ہوتی ہے نا، جب جنگی مشقیں ہو رہی ہوتی ہیں تو اس وقت ان مشقوں کے دوران آپ کے پاس ہر قسم کا اکوپمنٹ موجود ہوتا ہے۔ تو تقریباً ناظرین بتایا جا رہا ہے 2000 بھارتی فوجی وہاں پہ موجود تھا، اور جدید ترین ان کے پاس اکوپمنٹ بھی موجود تھا۔ تو نہر کے اندر گرنے والا ٹینک جو ہے وہ نہ صرف تباہ ہوا بلکہ اس کے اندر موجود جو فوجی ہے اس کو بھی یہ نہیں نکال سکے۔ 5 گھنٹے جو ہے وہ فوجی ایک ایسا ایریا، یہ نہیں کہ دشمن کی طرف سے فائر آ رہا ہے تو وہاں پہ یہ ان کا ٹینک پھنسا ہوا ہے، اپنے علاقے کے اندر جنگی مشقوں کے دوران ان کا فوجی اس کے اندر مارا گیا، اور پوری دنیا میں جگ ہنسائی ہو رہی کہ کیپیبلٹی تمہاری اتنی ہے کہ اپنے ایریا میں تمام تر چیزیں موقع پہ موجود ہونے کے باوجود 5 گھنٹے تک تم اپنے فوجی کو ریسکیو نہیں کر سکے، تو پاکستان کے ساتھ جنگ لڑنے کے بارے میں تم کیسے سوچ سکتے ہو؟ تو ناظرین اس وقت پاکستان کی جو تیاریاں ہیں وہ تو بڑی زبردست ہیں، لیکن دوسری جانب جو سکھ ہیں وہ کافی زیادہ بکھرے ہوئے ہیں اور بپھرے ہوئے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت یہ جو راجستھان کے اندر جنگی مشقیں ہیں یہ کرنے کا مطلب یہ ہے، اور پہلے جو فلڈ لایا گیا ہے تو انہوں نے کہا جی کہ خالستان جو ہے اس کو پاکستان کے ساتھ کیسے ہم ڈبو سکتے ہیں فلڈ کے اندر۔ انہوں نے جان بوجھ کر یہ مین میڈ فلڈ جو ہے بھیجا تھا تاکہ دیکھا جائے کہ کن کن ایریاز کو ٹارگٹ کب کیا جا سکتا ہے، پانی کے ذریعے بنا جنگ لڑے کیسے ہم سکھوں کو جو ہے وہ بے بس کر سکتے ہیں۔ تو اس کی ایکسرسائزز جو ہیں وہ اب کی گئی ہیں، اور اب اسی کیپیبلٹی کو جاننے کے لیے کہ جو پانی کے اندر اگر اس طرح کے حالات ہوں اور ان کو جنگ لڑنی پڑ جائے تو یہ اپنی فوج کو کس طرح سے لڑوائیں گے، یہی کچھ جو ہے وہ اس ایریا کے اندر اس وقت جنگی مشقیں اسی پرپس کے لیے کی جا رہی ہیں۔ تو اب ناظرین سکھ جو ہیں ان کا میٹر بھی شارٹ ہو چکا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ جیسے ہی ان کے جو سکھ فار جسٹس ہے انہوں نے کہا کہ آپ تیاری پکڑ لیں، جتنے بھی فوجی ہیں وہ بھی تیاری پکڑ لیں، کیونکہ بھارت نے کہا جی کہ اگلے چند سالوں کے اندر 50% جو دیگر کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے ہیں ان کو بھارتی فوج سے ریٹائرڈ کر دیا جائے گا، اور مجموعی طور پہ آپ جو کہہ لیں کہ پوری کی پوری بھارتی فوج جو ہے وہ ہندوؤں پر مشتمل ہوگی، اور یہ ایک الگ سے اس وقت معاملہ بھارت کے اندر ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ تو بھارت ناظرین ہر گزرتے لمحے اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی مار رہا ہے، جو کہ ان کے لیے آنے والے دنوں میں بڑے سنگین نتائج کا باعث بنے گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔